औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इरशाद रब्बानी है कि यकीनन जो लोग ईमान लाए हैं और अच्छे काम कर रहे हैं करीब अल्लाह ताला उनके लिए लोगों के दिलों में मोहब्बत पैदा कर देगा। सुभान अल्लाह। अल्लाह ताला ने क्या फरमाया कि जो लोग अच्छे काम करते हैं अल्लाह ताला उनके लिए लोगों के दिलों में मोहब्बत पैदा कर देगा। सुभान अल्लाह। ईमान लाए और जिन्होंने नेकियां की हैं जल्द ही रहमान उनके लिए मोहब्बत पैदा कर देगा। अगर आपके और मेरे दिलों में किसी के लिए मोहब्बत है तो यकीनन वो मोहब्बत अल्लाह ने पैदा की है। सो यकीनन हमने इस कुरान को आपकी ज़ुबान पर आसान कर दिया है ताकि आप इसके साथ परहेजगारों को खुशखबरी सुनाएं और उन लोगों को उसके साथ डराएं जो सख्त झगड़ालू हैं। और उनसे पहले कितने ही ज़माने के लोगों को हमने हलाक कर दिया। क्या आप उनमें से किसी एक को भी महसूस करते हैं या उनकी कोई आहट भी सुनते हैं? हमने उनके नामो निशान तक मिटा दिए। हमने उन लोगों को बिल्कुल मुकम्मल तौर पर ख़त्म कर दिया। यानी इनके अंदर क्या, ये जो कुरैशी सरदार थे जो बहुत ज्यादा झगड़ालू थे। और अल्लाह ताला इसी तरह से हर झगड़ालू इंसान को तहस नहस करके रख देता है, उनकी नामो निशान तक मिटा देता है। सूरह ताहा का आगाज होता है जो कि सूरह जी सूरह ताहा का आगाज होता है जो कि कुरान के अंदर इसका नंबर 20वां नंबर है। नजूल के एतबार से 45 नंबर पे है। रकू इसके 8 हैं। आगाज करते हैं कि अल्लाह ताला इसमें क्या इरशाद फरमाते हैं। मक्की सूरा है। तौहा। हमने मा अंज़लना अलैकल कुरान लितश्क़ा। हमने आप पर ये कुरान इसलिए नाजिल नहीं किया कि आप मुशक्कत में पड़ जाएं। ये तो हर उस शख्स के लिए नसीहत है जो अल्लाह से डरता है। ये उस जात की तरफ से नाजिल करता है, नाजिल हुआ जिसने जमीन और बुलंद आसमानों को पैदा किया। रहमान ने अपने अर्श पर करार पकड़ा। जो कुछ आसमानों में है और जो कुछ जमीन में है और जो कुछ इन दोनों के दरमियान है और जो कुछ जमीन की इंतहाई गहराई में है, उन सब चीजों का वो ही मालिक है। अगर आप बुलंद आवाज से बात करते हैं तो वो चुपके से कहीं कही हुई बात, बल्कि उससे भी मख्फी जो छुपी हुई बात है उसको भी जानता है। हर बात को मेरा रब जानता है। अल्लाह के सिवा कोई इलाह नहीं, इसके सारे ही नाम अच्छे हैं। तो अल्लाह ताला को उसके अच्छे नामों के साथ पुकारो। बाज रवायात में आया कि रसूल अब जो ये जो आयात नाजिल हुई हैं अल्लाह ताला ने इस कुरान के बारे में जब बयान फरमाया कि बाज रवायात में आता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा कराम रात को खड़े होकर बहुत ज्यादा कुरान पढ़ा करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस मेहनत को देखकर काफिर कहते थे कि कुरान क्या उतरा है, बेचारे मोहम्मद मुसीबत में पड़ गए हैं। इस वक्त अल्लाह ताला ने ये आयत नाजिल फरमाई और काफिरों को उनकी बात का जवाब भी दिया कि अल्लाह से डरने वालों के लिए ये मुसीबत नहीं बल्कि नसीहत और याद दहानी है। ये रहमत है, नूर है। जो शख्स जिस कदर कुरान का शौक रखता है और पढ़ता है उतना ही वो उसको पढ़ लेता है। और कोई कोई इसका शौक कम रखता है, कोई इसके लिए ज्यादा शौक रखता है, कोई ज्यादा मेहनत करता है, कोई कम मेहनत करता है। इसलिए कोई ये ना समझे कि क्या कुरान इंसान के लिए मुशक्कत है। और बदकिस्मती से हम में से हर इंसान के दिल में जब कुरान को सीखने लगते हैं तो कहते हैं ना कि क्या मुशक्कत में पड़ गए। सारा दिन इसी में मसरूफ रहते हैं और घर के काम काज सारे छोड़ दें। मैं ये नहीं कह रही कि घर के काम काज छोड़ दें, लेकिन ये शैतान है जो दिलों में ये बातें और वसवसे लेकर आता है कि हमें तो मुशक्कत में डाल दिया। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं, और क्या आपको मूसा की खबर भी पहुंची है जब उसने आग देखी तो अपने घर वालों से कहा, ठहरो, मुझे आग नजर आई है, शायद मैं वहां से आपके लिए कोई अंगारा ला सकूं या मुझे वहां से कोई रास्ता ही मिल जाए। जब वो वहां पहुंचे तो उसने उससे आवाज आई, मूसा, मैं तुम्हारा रब हूं। क्या आवाज है कि मैं तुम्हारा रब हूं। इस वक्त तुम तुवा की मुकद्दस मैदान में हो, लिहाजा जूते उतार दो। लिहाजा क्या उतार दो? फखलअना अलैका, अपने जूते उतार दो, और मैंने तुम्हें नबूवत के लिए चुन लिया है। और मैंने तुम्हें नबूवत के लिए चुन लिया है।
बस जो वही की जा रही है उसे गौर से सुनो। यकीनन मैं ही अल्लाह हूँ, मेरे सिवा कोई माबूद नहीं। सो तुम मेरी इबादत करो और मेरी याद के लिए नमाज कायम करो। यकीनन क़यामत आने वाली है, करीब है कि मैं उसे छुपाऊं, ताकि हर शख्स को उसका बदला दिया जाए जिसने जिसने उसकी कोशिश की। सो तुम्हें उससे रोक ना दे कोई शख्स जो इस पर ईमान नहीं लाया और अपनी ख्वाहिश के पीछे लगा हुआ है। बस तुम हलाक हो जाओगे। और ए मूसा, ये तुम्हारी दाईं हाथ में क्या है? मूसा ने कहा, ये मेरी लाठी है। मैं इस पर टेक लगाता हूँ और मैं इसके साथ अपनी बकरियों पर पत्ते झाड़ता हूँ, यानी दरख्तों से। और इसमें मेरे लिए और भी कई ज़रूरतें हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया, फेंक दो इसे ए मूसा। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने जब उसको फेंक दिया तो वो क्या हो गया? वो एक सांप बन गया। फिर अल्लाह ताला ने फरमाया कि अब इसको पकड़ो, डरो नहीं। जल्द ही हम इसे इसकी पहली हालत पर लौटा देंगे, यानी वापस लाठी बना देंगे। अब अपना हाथ जो है अपने बगल में मिलाओ। तो जब उन्होंने अपने हाथ को बगल में रखा तो वो चमकता हुआ बिल्कुल रोशन निकला। ये अल्लाह ताला ने उनको निशानी अता की। और फिर अल्लाह ने फरमाया कि ताकि हम तुम्हें अपनी बड़ी निशानियों से कुछ दिखाएं। अब तुम फिरौन के पास जाओ। अल्लाह ने ये निशानियां देकर, मोअज़्ज़ा देकर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को फिरौन के पास भेजा, खाली हाथ नहीं भेजा। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, ऐ मेरे रब, मेरे लिए मेरा सीना खोल दे। क्योंकि जब उन्होंने अपनी जुबान पर अंगारा रखा था, जब वो छोटे थे, तो जब उन्होंने अपनी जुबान पर अंगारा रखा था तो उसके बाद उनकी उनसे इतना सही तरह से वो कलाम नहीं कर सकते थे। इसलिए उन्होंने अल्लाह ताला से कहा कि मेरे सीने को, मेरी जुबान को खोल दे, मेरे सीने को खोल दे, ताकि मेरे सीने के अंदर ये कलाम उतर सके। तो हमें चाहिए कि हम जब भी कुरान को सीखें, अपने सीने को खोलने के लिए, और सीना इसलिए भी खोल दे ताकि सीने के अंदर के लोगों की बुरी बुरे जज बुरे अम, लोगों के बुरे इखलाक, बुरे जो अतवार है, जिस जो बुरे उनकी बुराइयां हैं हमारे साथ वो करते हैं, बुरे वो जो बुराइयां हमारे साथ कर रहे हैं, वो जो बुरी बातचीत करते हैं, उनके बुरे वार, बुरी हर तरह की वो चीजें हम बर्दाश्त कर सके, हमारे सीने के अंदर कजी ना रहे, तकलीफ ना उतरे। तो इसलिए उन्होंने कहा कि मेरे लिए मेरा सीना खोल दे, ताकि वो मैं सारी बातों को दिल बर्दाश्त ना हो जाऊं, बल्कि मैं उनको सब्र से बर्दाश्त कर सकूं। और मेरे काम को मेरे लिए आसान कर दे, और मेरी जुबान की गिरह को भी खोल दे, ताकि वो मेरी बात समझें। सुबहान अल्लाह। यानी कोई भी इल्म सीखने के लिए सीने को खोलने की दुआ करना और जुबान की गिरों को खोलने की दुआ करना बहुत लाजिम है। और मेरे लिए मेरे खानदान से एक मुआविन, एक मददगार वीर दे दे। हारून को, जो मेरा छोटा भाई है, उनको था कि मैं अकेला कैसे ये सब काम करूंगा, तो उससे मेरी पुश्त मजबूत हो जाएगी। और उसको मेरे काम में मेरा शरीक बना दे, ताकि वो मेरी मदद करे, ताकि हम मिलकर, हम कसरत से तेरी तस्बीह कर बयान करें। हम से मुराद नुसब्बिहा का, कि हम तेरी तस्बीह कसरत से बयान करें, और हम कसरत से तेरा जिक्र करें लोगों के दरमियान, ताकि लोग तेरी तरफ आएं। यकीनन तू ही हमारे हाल को खूब देखने वाला है। अल्लाह ताला ने फरमाया, यकीनन जो तुमने मांगा तुझे दिया गया है मूसा। और बिलाशुबा यकीनन हमने एक बार और तुम पर एहसान किया। पहला एहसान क्या किया था? जब अल्लाह ताला ने उनको वहां से, उस बस्ती से बचा लिया, जब उनके हाथ से कत्ल हो गया, और फिर उनको अल्लाह ताला ने बचा लिया, और फिर वो कई सालों तक वहां पर रहे। और अल्लाह ताला ने फिर उनको बीवी भी दी, और फिर अल्लाह ताला ने उनको एक जरिया माश भी अच्छा दिया। तो फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जब हमने तुम्हारी माँ की जानिब वही की, जो भी वही की जाती है, ये कि तुझे संदूक में डाले। और एक ये भी एहसान था अल्लाह का कि उन्हें संदूक में डाल दिया, फिर उन्हें उन्हें कहा कि इसको दरिया में फेंक दो। फिर लाजिम है कि दरिया इसको किनारे पर डाल दे, और उसे एक शख्स उठा ले जो मेरा भी दुश्मन है और उसका भी दुश्मन है। और मैंने अपनी तरफ से तुम पर एक मोहब्बत डाल दी, और ताकि तुम मेरे सामने परवरिश किए जाओ। फिर अल्लाह ताला ने फिर उनकी बहन क्या हुआ, उनकी देखती हुई उनके साथ चलती रही। जब तुम्हारी बहन चल रही थी, चनाचे वो देख कहने लगी कि मैं तुम्हारी रहनुमाई करूं, जो इसकी अच्छी तरह परवरिश करेगी। क्योंकि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम किसी बच्चे, किसी भी औरत का दूध नहीं पी रहे थे। हर औरत आ चुकी थी, वो दूध नहीं पी रहे थे किसी का। तो अल्लाह ताला ने फिर उनकी माँ को ही भिजवाया वहां पर। बस हमने तुम्हें तुम्हारी माँ की तरफ लौटा दिया, ताकि उसकी आंखें ठंडी रहें और वो गम ना करे। और तुमने एक शख्स को कत्ल कर दिया, फिर हमने उस गम से तुम्हें नजात दी, और हमने तुम्हें आजमाया, खूब आजमाना। फिर तुम्हें कई साल मदियन वालों में रहे, तुम मदियन वालों में रहे, फिर तुम अपने अपने मुकर्ररा वक्त पर आए, ए मूसा। और मैंने तुम्हें खास तौर पर अपने लिए बनाया है। तुम और तुम्हारा भाई मेरी निशानियों के साथ जाओ, और तुम मेरी याद में सुस्ती ना करना, काहिली ना करना। तुम दोनों फिरौन की तरफ जाओ, यकीनन वो सरकश हो गया है, वो बहुत बागी हो गया है। फिर दोनों उससे नरम बात कहो, शायद कि वो नसीहत कबूल करे या डर जाए। अल्लाह ताला ने उस फिरौन को भी निस्तो नाबूद करने से कबल उसकी तरफ भी हदायत को भेजा। तो सोचिए कि अगर हमारी तरफ हदायत आती है, और फिर हम
हदायत आने के बाद हम हदायत को तस्लीम नहीं करते, तो क्या हम भी उस तरह से, हम भी उस तरह से उस गरूर और तकब्बुर में मुब्तला नहीं हैं? उन्होंने फिर क्या दुआ की? ए हमारे रब, यकीनन हमें खौफ है कि वो हम पर ज्यादती करेगा या वो सरकशी करेगा। उन्होंने क्या कहा? हमें खौफ है कि वो ये करेगा। फरमाया डरो मत। अल्लाह ताला ने क्या कहा? डरो मत, यकीनन मैं तुम दोनों के साथ हूं। मैं सुन रहा हूं और मैं देख रहा हूं। तुम दोनों उसके पास जाओ और कहो, यकीनन हम दोनों तेरे रब के भेजे हुए हैं, चनाचे बनी इसराइल को हमारे साथ भेज दे। बनी इसराइल को क्यों भेजे? ताकि मैं उनको उनके इलाके की तरफ वापस ले जाऊं और उनको अजाब ना दे। यकीनन हम तुम्हारे रब की तरफ से तुम्हारे पास एक निशानी लेकर आए हैं, और सलाम हो उस पर जो हदायत के पीछे चला। बिलाशुबा यकीनन हमारी तरफ वही की गई है कि बेशक उस शख्स पर अजाब है जिसने झुटलाया और मुंह मोड़ा। अब ये सारे लोगों के लिए है कि जो भी अल्लाह की राह से मुंह मोड़ेगा, तो यकीनन उसके लिए अल्लाह ताला ने सख्त अजाब तैयार कर रखा है। फिर रब कायनात मजीद अगली आयत में मजीद इरशाद फरमाते हैं कि फिरौन ने कहा, तुम दोनों का रब कौन है ए मूसा? मूसा ने कहा, हमारा रब वो है जिसने हर चीज को उसकी सूरत अता की। यानी हर चीज की शक्ल और सूरत अल्लाह ने अता की। अल्लाह ताला ने हर चीज की शक्ल और सूरत अता की, उसको बनाया, फिर उसे रास्ता भी दिखाया। हर चीज को उसको हर तरह का रास्ता दिखाया, खाने पीने का, चलने फिरने का, अपना जरिए माश कमाने का, हर तरह का रास्ता उसके रब ने उसको दिखाया, उसकी रहनुमाई की, सीधी राह दिखाई। फिरौन ने कहा, फिर तो पहले जमानों के लोगों का क्या हाल है? फिरौन ने कहा कि पहले जमाने के लोगों का क्या हाल है, फिर जो नस्लें गुजर चुकी हैं वो किस हाल में हैं? अगर तुम ये बात कहते हो, तो जो पहले नस्लें गुजर चुकी हैं वो किस हाल में हैं? मूसा ने जवाब दिया कि उनका इल्म मेरे परवरदिगार के पास एक किताब में है जो लोहे महफूज में लिख रखा है। मेरा रब ना चूकता है, ना चूकता है और ना भूलता है। यानी ऐसा नहीं है कि मेरे रब से ना तो कोई गलती होती है और ना ही मेरा रब भूलता है किसी के अमल के बारे में। ऐसा नहीं है कि अल्लाह ताला उन लोगों को भूल गया है। वही है जिसने जमीन को तुम्हारे लिए फर्श बनाया, और उसने उसने तुम्हारे लिए चलने के रास्ते भी जमीन में बनाए, और आसमान से तुम्हारे लिए पानी बरसाया और बारिश, जिससे तुम्हारे लिए बेहतरीन हर तरह की पैदावार निकाली। अब इसमें से खाओ और अपने जानवरों को भी चराओ। इसी के अंदर ही अहले बसीरत के लिए, अहले अकल वालों के लिए निशानियां हैं। अब ये बात ये जब उसने कही, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब कही कि अक्लमंदों के लिए निशानियां हैं, जाहिर है मूसा को, और जब वो फिरौन था, उसको और गुस्सा चढ़ा होगा इस बात पर कि मुझे अक्लमंद नहीं समझता ये। इसी जमीन से हमने तुम्हें पैदा किया और इसी में तुम्हें वापस ले जाएंगे और इसी से तुम्हें दोबारा निकालेंगे। गर्ज हमने फिरौन को अपनी निशानियां दिखलाई, मगर वो इन्हें झुठलाता रहा और कोई बात भी उसने तस्लीम नहीं की। कहने लगा, ए मूसा, क्या तू हमारे पास इसलिए आया है कि अपने जादू के जोर से हमें हमारे मुल्क से निकाल दे? यानी कि जो उसने क्या किया कि वो जो उसके सारे गुलाम थे, वो समझता था कि सारे मेरे ही बंदे हैं, ये सारे मेरे ही गुलाम हैं। उसने कहा कि तुम क्या चाहते हो कि तुम हमें हमारे ही इलाके से निकाल दें अपने जादू के जोर पर, इन सारे लोगों को हमारे खिलाफ कर दे? मूसा ने कहा, तुम्हारे वादे का वक्त मेले का दिन है। यानी मेले का जो दिन था, जिस दिन वहां पर मेला लगा करता था, तमाम के तमाम लोग मेले में इकट्ठे होते थे। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने क्या कहा? हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि मूसा ने जवाब दिया, अच्छा ये वादा ईद का दिन है, यानी कि वो जिस दिन मेला लगता है, ईद होती, सारे इकट्ठे होते और लोग चाश्त के वक्त जमा होंगे। यानी ये लोग दिन चढ़े, जब चाश्त का वक्त होगा ना, दिन चढ़ेगा, उस वक्त जमा होंगे। फिर फिरौन लौट गया और अपने सारे हथकंडे जमा किए और मुकाबले पर आ गया। उस वक्त मूसा ने लोगों से कहा, तुम पर अफसोस, अल्लाह के जिम्मे झूठी बातें ना लगाओ, वरना वो अजाब में तुम सबको गारत कर देगा, क्योंकि जिसने झूठ गढ़ा वही यकीनन नाकाम रहेगा। फिर इस मामले में वो आले फिरौन आपस में झगड़ने और खुफिया मशवरे करने लगे। आखिर कुछ लोगों ने कहा, ये दोनों जादूगर हैं और चाहते हैं ये हैं कि जादू के जोर से तुम्हें तुम्हारे मुल्क से निकाल दे। यानी लोगों को कहा कि ये चाहते हैं बनी इसराइल को, जो बनी इसराइल उनके गुलाम थे, वो चाहते थे कि इनको उनके इलाके से निकाल दें। वो कहते थे बनी इसराइल इसी मुल्क के रहने वाले हैं और तुम्हारी मिसाली तरीके जिंदगी को खत्म कर दें। फिर उनको, गुलामों को क्या पता कि अच्छी जिंदगी क्या है। वो उनको कहते हैं, तुम्हारी जिंदगी तो बहुत अच्छी है, तुम्हारी इस मिसाली जिंदगी का खात्मा करना चाहते हैं। लिहाजा अपनी सब तदबीरें इकट्ठी करो, मुत्तहिद होकर मुकाबले में आओ और समझ लो कि जो आज गालिब रहा वो जीत गया। फिर सब वस्ता होकर आओ, और जो आज गालिब रहा वो जीत गया। फिर मूसा से कहने लगे, मूसा, जब वो लोग इकट्ठे हो गए, मैदान में आ गए, मुकाबले में आ गए कि तुम अपना दिखाओगे, तुम डालोगे जो कुछ तुमने दिखाना है, या हम डालें?
तो मूसा ने कहा कि चलो तुम पहले डालो। फिर उनकी जादू के असर से ऐसा मालूम हुआ कि उनकी रस्सियां और लाठियां यकदम दौड़ने लगी हैं, कि जादू के असर से हुआ था, लोगों की आंखों का धोखा था ये। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने दिल में कुछ डर महसूस किया। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हमने कहा डरो मत, यकीनन तुम ही गालिब आओगे। फौरन वही की अल्लाह ने। और फिर अल्लाह ने कहा कि तुम फेंक दो जो तुम्हारे दाएं हाथ में है। क्या था? जो लाठी थी। जो कुछ उन्होंने बनाया उसे अभी वो निगल जाएगा। यकीनन जो कुछ उन्होंने बनाया है जादूगर की चाल है, और जादूगर कभी कामयाब नहीं होता, जहां से भी वो आए। तो जादूगर, तमाम जादूगर क्या हुआ कि उसको देखते ही बेसाख्ता, अनइंटेंशनली वो सारे के सारे सजदे में गिर गए। कहने लगे हम हारून और मूसा के परवरदिगार पर ईमान ले आए। फिरौन फौरन भड़क कर बोल उठा, तुम मेरी इजाजत के बगैर ही इस पर ईमान ले आए? यकीनन मूसा तुम्हारा बड़ा ही कोई बड़ा तुम्हारा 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 बड़ा वो उस्ताद है, जिससे तुम सीख रही हो, जिसने तुम्हें जादू सिखाया है। और फिर फिरौन ने क्या कहा, अगर तुम ऐसा करोगे तो अब मैं तुम्हारे हाथ और पांव मुखालिफ सिमतों में कटवा दूंगा, और खजूर के तनों में तुम्हें सूली चढ़ाऊंगा, और तुम्हें खूब मालूम हो जाएगा कि हम दोनों में, मैं और मूसा में से किसकी सजा शदीद तरीन है। और ज्यादा देर पा है कि मैं तुम सारों को खत्म कर दूंगा, कोई तुम में से बाकी नहीं रहेगा। तो जादूगरों ने जवाब दिया, जिस जात ने हमें पैदा किया है और जो कुछ हमारे पास वाज़ेह दलाइल आ चुके हैं, इन पर हम तुझे कभी तरजीह नहीं दे सकते। लिहाजा जो कुछ तू करना चाहता है तू कर दे। तो बस इस दुनिया की जिंदगी ही में तू खात्मा कर सकता है। बिलाशुबा हम सब इस पर ईमान ले आए, अपने परवरदिगार पर ईमान ला चुके हैं, ताकि वो हमारी तमाम खताओं को माफ कर दे। और वो जादू भी जिस पर तूने हमें मजबूर कर दिया था, और अल्लाह ही बेहतर है और सदा बाकी रहने वाला है। यानी उस जादू के काम को जिस पर तूने हमें मजबूर किया, यानी कि मजबूर किया तूने हमें कि हम इसका मुकाबला करें। बात यह है कि जो शख्स मुजरिम बनकर अपने परवरदिगार के पास आएगा, उसके लिए जहन्नुम है, जिसमें ना वो मरेंगे और ना ही जिएंगे। अल्लाह ताला फरमाते हैं, और जो मोमिन बनकर आए और उसने अमाल भी ने किए हों, तो ऐसे ही लोगों के लिए बुलंद दर्जात हैं और सदा बहार बागात, जिनमें नहरें बह रही होंगी, वो इसमें हमेशा रहेंगे। ये उस शख्स के लिए जजा है जो गुनाहों से पाक रहता है। फिर अल्लाह ताला फिर फरमाते हैं, और हमने मूसा की तरफ वही की, मेरे बंदों को रातों रात लेकर निकल जा। यानी अब वो पूरी तरह मुकाबले पर आ गया कि मूसा अलैहि सलाम को और उन तमाम अहले ईमान को कत्ल कर दे। फिर उनके लिए समंदर में खुश्क रास्ता बना दिया। तुम्हें ना तो ताकुब का खौफ हुआ और ना ही डूब जाने का डर। अल्लाह ताला कहते हैं, ना तो तुम्हें इसका खौफ हो कि वो तुम्हारा ताकुब कर रही हैं, और ना ही तुम्हें यह खौफ हो कि तुम डूब जाओगे। फिर फिरौन ने अपने अपने तमाम के तमाम लश्कर समेत उनका पीछा किया, तो समंदर ने यूं ढांप लिया जैसे ढांपने का हक था। मुकम्मल तौर पर समंदर ने उनको पूरी तरह डिबो दिया पानी के अंदर। और फिरौन ने अपनी कौम को गुमराही किया, सीधी राह न दिखाई, सही रहनुमाई न की। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं, ए बनी इसराइल, हमने तुम्हें तुम्हारे दुश्मन से निजात दी, और तूर की दाई जानिब तुम्हें किताब देने का वादा दिया, और तुम पर मनो सलवा उतारा, और कहा हमने जो पाकीज़ा चीजों का तुम्हें रिस्क दिया है, इससे खाओ और खाकर सरकशी ना करना। यानी अब तुम्हारा पेट भर गया, भरने लगा है, तो अब तुम सरकशी ना करना, वरना तुम पर, फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वरना तुम पर मेरा गजब होगा, और जिस पर मेरा गजब उतरा वो गिर कर ही रहा, और वो हमेशा टूटा हुआ रहा, और वो यकीनन हलाक ही होकर रहा। और जो शख्स तौबा करे, ईमान लाए, अच्छे अमल करे और राह रास्त पर रहे, तो यकीनन यकीनन उससे मैं यकीनन बहुत दरगुजर करने वाला हूँ। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैं उसको सीधी राह बख्शने वाला हूँ, उसके गुनाहों को माफ करने वाला हूँ। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं, और क्या चीज तुम्हें अपनी कौम से जल्दी ले आई? ऐ मूसा, कौन सी चीज तुम्हें अपनी कौम से पहले यहाँ ले आई? अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम से वादा फरमाया था कि कोहे तूर के दामन में पहुंचकर 40 रातें वहां बसर करना, तो तुम्हें बनी इसराइल की हिदायत के लिए किताब तौरात अता की जाएगी। मूसा अलैहिस्सलाम ने बनी इसराइल में से 70 आदमी अपने हमरा लिए और तूर की जानिब रवाना हो गए। लेकिन आपको अल्लाह ताला से मुलाकात और हम कलामी का कुछ इतना ज्यादा शौक और जज्बा था कि आप अपने अपने जो साथी थे उनको पीछे छोड़कर सबसे पहले मंजिल मकसूद पर जा पहुंचे। तो अल्लाह ताला ने पूछा, तुम्हें इतनी क्या जल्दी थी कि अपने साथियों को पीछे छोड़कर पहले ही यहाँ आ पहुंचे? अर्ज किया, वो लोग भी मेरे पीछे पीछे यहाँ पहुंच ही रहे हैं, और मुझे तेरी मुलाकात का शौक और जज्बा उनसे पहले यहाँ खींच लाया है।
پھر اسی موقع پر آپ نے اپنے پروردگار سے درخواست کی، اے میرے پروردگار مجھے اپنا اپنا آپ دکھلا دیجئے، مجھے اپنا آپ دکھلائیے۔ تو اللہ تعالیٰ نے اسی کا ذکر یہاں پر کیا کہ اے موسیٰ کون سی چیز تمہیں اپنی قوم سے پہلے یہاں لے آئی؟ موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا وہ لوگ بھی میرے پیچھے آ ہی رہے ہیں، اور میں نے تیرے حضور آنے میں اس لیے جلدی کی تاکہ تو مجھ سے خوش ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہم نے تیرے بعد تیری قوم کو آزمائش میں ڈال دیا اور انہیں سامری نے گمراہ کر دیا۔ سامری جادوگر تھا، اس نے کیا کیا، ان کے لیے ایک بچڑا تیار کیا، اور اس بچڑے کی وہ لوگ حضرت موسیٰ کے پیچھے عبادت کرنے لگ گئے۔ سامری جو ہے یہ اس شخص کا اصلی نام نہیں تھا، ٹھیک ہے، اس کو وہ نام اس کی جادوگری کی وجہ سے، اس کی وجہ سے دیا گیا۔ جیسا کہ اہل عرب کا دستور تھا کہ وہ کسی کی مہارت کی وجہ سے وہ نام دے دیا کرتے تھے، تو وہ اس کو اصل نام، اس کا نام اس کو سامری دیا گیا۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اگلی آیت کے اندر مزید، فرجع موسیٰ، چنانچہ موسیٰ رنج کے مارے غصے سے بھرے ہوئے اپنی قوم کی طرف واپس آئے اور ان سے کہا اے میری قوم، تم سے تمہارے پروردگار نے اچھا وعدہ نہیں کیا تھا کیا؟ کیا یہ زمانہ تم پر لمبا ہو گیا؟ صرف 40 دن تو تھے، یا تم یہ چاہتے تھے کہ تم پر تمہارے پروردگار کا غضب نازل ہو، لہٰذا تم نے میرے وعدے کی خلاف ورزی کی؟ وہ لوگ کیا کہنے لگے، ہم نے کچھ اپنے اختیار سے آپ سے وعدہ خلافی نہیں کی، بلکہ قبطی قوم کے زیورات ہم پر لاد دیے گئے تھے۔ انہوں نے کیا کہا کہ وہ جو قوم تھی اس کے زیورات ہم پر لاد دیے گئے تھے، قبطی قوم کے زیورات۔ وَلَكِنَّا حُمِّلْنَا أَوْزَارًا من زینت القوم فقذفناها، تو انہوں نے کیا کہا کہ وہ زیورات ہم پر لاد دیے گئے تھے جو قبطی قوم تھی، اور جنہیں ہم نے آگ میں ڈال دیا۔ پھر اسی طرح سامری نے بھی زیور آگ میں ڈال دیا، پھر وہ اسے ڈھلے ہوئے سونے سے ایک بچڑے کا جسم بنا لایا جس سے بیل کسی آواز نکلتی تھی۔ وہ لوگ کہنے لگے تمہارا اور موسیٰ کے الہ تو یہی ہے۔ موسیٰ تو بھول گیا جو طور پر چلا گیا، کیا وہ یہ نہیں دیکھتے کہ نہ تو وہ ان کی بات کا جواب دیتا ہے، اور نہ ہی ان کی نفع نقصان کا کچھ مالک ہو سکتا ہے؟ صرف ایک اس کے اندر سے آواز نکلنے کی بدولت انہوں نے اس کو اپنا الہ بنا لیا، رب بنا لیا۔ پھر رب کائنات مزید اگلی آیت میں مزید ارشاد فرماتے ہیں وَلَقَدْ قَالَ لَهُمْ هَارُونُ، اور ہارون نے ان سے پہلے ہی کہا تھا، کیا کہا تھا؟ اے میری قوم، اس بچڑے کے جسم سے تمہاری آزمائش کی جا رہی ہے، بلا شبہ تمہارا پروردگار رحمان ہی ہے، لہٰذا میری پیروی کرو اور میرے حکم کی اطاعت کرو۔ وہ کہنے لگے جب تک موسیٰ ہمارے پاس واپس نہیں آ جاتا ہم تو اسی کی پرستش کرتے رہیں گے۔ جب موسیٰ واپس آئے تو ہارون سے کہا ہارون، جب تم انہیں گمراہ ہوتے دیکھ رہے تھے تو تمہیں کس بات نے روکے رکھا کہ تم میرے پیچھے نہ آئے؟ کیا تم نے میرے حکم کی خلاف ورزی کی؟ ہارون علیہ السلام نے جواب دیا اے میری ماں کی بیٹے، میری داڑھی اور میرے سر کے بال نہ پکڑو، مجھے اس بات کا اندیشہ تھا کہ تم آ کر یہ نہ کہو کہ تم نے بنی اسرائیل میں پھوٹ ڈال دی ہے، اور میری بات کا لحاظ نہیں رکھا تم نے، کہ تم نے ان کے درمیان میں پھوٹ ڈال دی، تم نے ان کے درمیان میں لڑائی کروا دی۔ تو اللہ تعالیٰ پھر فرماتے ہیں اگلی آیت میں مزید کیا ہوا کہ پھر موسیٰ نے سامری کی طرف متوجہ ہو کر کہا بتاؤ سامری، تمہارا کیا معاملہ ہے؟ سامری نے کہا میں نے وہ چیز دیکھی جو دوسروں کو نظر نہ آئی، چنانچہ میں نے رسول یعنی کیا کہ جبریل کے نقش قدم سے ایک مٹھی اٹھا لی۔ اسے کیا کیا کہ جبریل علیہ السلام کے اسے کیا کہا کہ ان کے قدموں کے نیچے سے ایک نقش قدم سے ایک مٹھی اٹھا لی، پھر اسے بچھڑے کے جسم میں ڈال دیا۔ میرے نفس نے مجھے ایسا ہی سمجھایا تھا، کیونکہ نفس کیا تھا، اس کے ساتھ شیطان تھا، میرے نفس نے ایسا ہی مجھے سکھایا تھا۔ موسیٰ نے اس سے کہا تیرے لیے زندگی بھر یہ سزا ہے کہ دوسروں سے کہتا رہے گا کہ مجھے نہ چھونا، اور تیرے لیے عذاب کا ایک وقت ہے جو تجھ سے کبھی نہیں ٹل سکتا، اور تو اپنے الہ کی طرف دیکھ جس کے آگے تو موتقف رہتا تھا۔ کی فن، اپنے رب کی طرف دیکھ جس کے آگے تو موتقف رہتا تھا، کہ اب کیسے اسے جلا ڈالتا ہے، پھر اس کی راکھ کو کیسے دریا میں بکھیر دیتے ہیں۔ یعنی پھر اس کو کیا، وہ اس بچڑے کو جلا دیا گیا، اور پھر اس کی راکھ کو کیا کیا کہ اس نے سرکشی کی، اور پھر اس کی راکھ کو وہ جو فرعون سامری تھا
اور پھر اس کی راہ کو سمندر میں بہا دیا گیا۔ موسیٰ علیہ السلام نے جس کو کہا کہ اب تیری یہ سزا ہوگی کہ تو وہ لوگوں کو کہے گا کہ مجھے ہاتھ نہ لگانا، کہ خود کو اچھوت محسوس کرے گا۔ بعض مفسرین کہتے ہیں کہ اگر کوئی سامری کو ہاتھ لگاتا یا اسے چھوتا تو سامری اور چھونے والوں کو ان کو بخار چڑھ جاتا، لہٰذا سامری اس بات پر مجبور تھا کہ دوسروں سے کہے کہ مجھے ہاتھ نہ لگانا۔ ساتھ ہی موسیٰ علیہ السلام نے اسے یہ بھی بتلا دیا تھا کہ یہ نہ سمجھنا کہ تمہارے اس جرم کی سزا پوری ہو چکی ہے اور تمہیں صرف دنیا میں ہی عذاب ملے گا، بلکہ آخرت میں بھی تم سے عذاب نہیں ٹالا جائے گا۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یقیناً تمہارا معبود تو الہ تو وہی اللہ ہے جس کے سوا کوئی الہ نہیں، جس کا علم ہر چیز کا احاطہ کیا ہوا ہے۔ اے نبی، اس طرح ہم گزرے ہوئے لوگوں کی خبریں آپ سے بیان کرتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا جا رہا ہے کہ ہم آپ کو یہ ساری خبریں بیان کر رہی ہیں۔ ہم نے اپنے ہاتھ سے آپ کا ذکر قرآن آپ کو ذکر یعنی کہ کیا قرآن عطا کیا ہے۔ جو شخص اس سے اعراض کرے گا وہ قیامت کے دن گناہ کا بوجھ گناہ کا بوجھ اٹھائے ہوئے ہوگا۔ وہ ہمیشہ اسی حال میں رہیں گے، اور قیامت کے دن ایسا بوجھ اٹھانا کیسا برا ہوگا۔ جس دن سور پھونکا جائے گا، ہم اس دن مجرموں کو اکٹھا کریں گے تو وہ دہشت کے مارے ہوئے ہوں گے اور ان کی آنکھیں نیلی ہو جائیں گی۔ وہ آپس میں چپکے چپکے کہیں گے کہ تم دنیا میں یہی کوئی 10 دن ٹھہرے ہوگے۔ ہم خوب جانتے ہیں جو کچھ وہ کہیں گے، جبکہ ان میں سے بہتر رائے والا یہ کہے گا، جو سب سے زیادہ ذہین و سمجھدار تھا دنیا میں، وہ کہے گا کہ تم تو بس دنیا میں ایک ہی دن ٹھہرے تھے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں نحن اعلم، ہم خوب جانتے ہیں، ہم خوب جانتے ہیں جو کچھ وہ کہیں گے۔ اور جب ان میں سے بہترین رائے والا کیا کہے گا کہ تم دنیا میں صرف ایک ہی دن ٹھہرے تھے۔ اب اللہ تعالیٰ اگلی آیت میں مزید ارشاد فرماتے ہیں کہ لوگ آپ سے پہاڑوں کے بارے میں پوچھتے ہیں، اے نبی وہ آپ سے پہاڑوں کے بارے میں پوچھتے ہیں۔ کیا پہاڑوں کے بارے میں پوچھتے ہیں کہ نفخہ سور جب پہلی مرتبہ جب پھونکا جائے گا، اگر انسان اور دوسرے جاندار ساری چیزیں مر جائیں گی تو پہاڑوں جیسی سخت چیز اس نفخے کا کیا اثر ہوگا ان کو، وہ اتنی سخت ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ لوگ آپ سے پہاڑوں کے بارے میں پوچھتے ہیں کہ قیامت کو ان کا کیا بنے گا۔ آپ ان سے کہیے کہ میرا پروردگار انہیں دھول بنا کر اڑا دے گا، پھر انہیں چٹیل میدان بنا کر چھوڑ دے گا، یعنی کہ پہلے ڈسٹ بن جائے گا اور وہ بالکل سیدھے میدان پر بالکل ریت کی طرح بکھر جائے گا۔ آپ اس میں نہ کوئی ٹیڑھ پن دیکھیں گے اور نہ ہی کوئی ٹیلا دیکھیں گے، کس میں زمین میں کوئی نشیب و فراز نہیں رہے گا۔ اس دن لوگ پکارنے والے کے پیچھے چلیں گے، کوئی ان سے انحراف نہیں کر سکے گا، اور رحمان کے آگے سب آوازیں پست ہو جائیں گی، اور ہلکی سی آواز کے سوا تو کچھ نہیں سنے گا۔ اس دن سفارش کچھ فائدہ نہیں دے گئی، مگر جسے رحمان اجازت دے، جس کے لیے رحمان پسند کرے اور اس کی بات سننا پسند کرے۔ وہ لوگوں کا اگلا پچھلا حال سب کچھ جانتا ہے، لیکن دوسرے لوگ اسے نہیں جان سکتے۔ سب چہرے اس دن سب کے سب چہرے اس دن اللہ رب العزت کے سامنے جھک جائیں گے، اور جس نے ظلم کا بوجھ اٹھایا وہ نامراد ہو جائے گا۔ یقیناً نامراد ہوا جس نے بڑے ظلم کا بوجھ اٹھایا۔ وَمَن يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ، اور جو نیک عمل کرے گا اور وہ مومن بھی ہو، تو نہ وہ کسی کے ساتھ ناانصافی سے نہ وہ کسی ناانصافی سے ڈرے گا، اور نہ ہی کسی حق تلفی سے، اس کے ساتھ کوئی ناانصافی نہیں کی جائے گی اور نہ ہی کوئی حق تلفی کی جائے گی۔ میرے رب فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اسی طرح ہم نے قرآن کو عربی زبان میں نازل کیا اور طرح طرح سے بیان کیے ہیں تاکہ لوگ پرہیزگاری اختیار کریں یا ان میں غور و فکر کی عادت پیدا ہو۔ پس اللہ بادشاہ حقیقی ہی بلند شان والا ہے، اور قرآن کی وحی پوری ہونے سے پہلے اسے پڑھنے میں جلدی نہ کیجیے، اور دعا کیجیے اے میرے پروردگار مجھے مزید علم عطا کر۔ کیا حکم دیا؟ کہ اے میرے پروردگار مجھے مزید علم عطا کر۔ وَقُلْ رَبِّ زِدْنَا عِلْمًا۔ ابتدا میں جب وہی آتی تھی نا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کے ساتھ ساتھ جلدی جلدی دہراتے تھے، اس پریشانی سے کہ کہیں وہ بھول نہ جائیں، اپنی زبان کو جلدی جلدی چلانے کی کوشش کرتے۔ تو یاد رکھیے قرآن کو دلوں میں اللہ اتارتا ہے، اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں بھی قرآن کو اتار دے۔ اور اس سے پہلے ہم نے آدم سے ایک عہد لیا تھا، مگر وہ بھول گیا اور ہم نے اس کا ایسا عزم نہ پایا۔
اور جب ہم نے فرشتوں سے کہا کہ آدم کو سجدہ کرو تو ابلیس کے سوا سب نے اسے سجدہ کیا، مگر اس نے حکم نہ مانا، ابلیس نہیں مانا۔ تو ہم نے کہا، پھر کیا ہوا، اس نے انکار کر دیا، تو ہم نے کہا اے آدم یقیناً یہ تمہارا اور تمہاری بیوی کا دشمن ہے، تو کہیں وہ تم دونوں کو جنت سے نہ نکلوا دے اور تم مصیبت میں پڑ جاؤ۔ اللہ تعالیٰ نے متنبہ کیا، یقیناً تمہارے لیے یہ ہے، اب ان کی آزمائش تھی کہ نہ تم بھوکے رہو گے اور اس میں نہ ننگے رہو گے، کس میں؟ جنت میں۔ اللہ نے ان کو یہ بتا دیا۔ آخر ان دونوں نے اس درخت کا پھل کھا لیا، جس سے ان کی سطر کے مقامات ایک دوسرے پر کھل گئے، تو وہ جنت کے پتوں سے انہیں ڈھانکنے لگ گئے، اور آدم نے اپنے پروردگار کی نافرمانی کی، لہٰذا وہ بھٹک گئے۔ پھر ان کے پروردگار نے انہیں برگزیدہ کیا اور ان کی توبہ قبول کی اور ان کو ہدایت بھی بخشی۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو ہدایت بخشی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا تم دونوں انسان اور شیطان، دونوں کو کہا تم دونوں انسان اور شیطان سب کے سب یہاں سے نکل جاؤ، تم ایک دوسرے کے دشمن ہوگے، یعنی کہ شیطان انسان کا دشمن ہوگا۔ پھر اگر تمہارے پاس میری طرف سے ہدایت آئے تو جو کوئی میری ہدایت کی پیروی کرے گا تو وہ نہ تو گمراہ ہوگا اور نہ ہی تکلیف اٹھائے گا، اور جو میری یاد سے غافل ہو جائے، منہ موڑ لے گا، تو اس کی زندگی تنگ ہو جائے گی۔ اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا جو میری یاد سے غافل ہوگا تو یقیناً زندگی اس کی تنگ ہو جائے گی، لہو معیشت ضن کا، یعنی اللہ تعالیٰ اس کی زندگی کو تنگ کر دے گا۔ ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارے اوپر تنگی جو ہے وہ اس وجہ سے ہے کہ ہم کما نہیں اچھا پا رہے ہیں، تو وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے تنگی بھی ہے اور آسائش بھی ہے، اور ہم اسے قیامت کے دن اندھا اٹھائیں گے۔ اللہ اکبر! وہ کیا کہے گا؟ اے میرے رب، تو نے مجھے اندھا کیوں اٹھایا، حالانکہ میں تو یقیناً دنیا میں دیکھنے والا تھا۔ اللہ فرمائے گا اسی طرح ہماری آیات تمہارے پاس آئی تھی تو تو نے اسے بھلا دیا، تو نے میری آیات کو دیکھنا بھی پسند نہ کیا، گوارا نہ کیا، تو نے میری نعمتوں کا شکر نہ ادا کیا، اور آج تجھے یہ پریشانی ہے۔ جی ایسا ہوا، لیکن شیطان نے دونوں کو پھسلایا تھا نا، ہم اس بات کو صرف یہ نہیں کہہ سکتے کہ ان کی بیوی نے یہ کام کیا تھا، کیونکہ شیطان نے گمان ان کی دونوں کے دلوں میں ڈالا تھا کہ تم یہ پھل کھا کر ابدی زندگی گزارو گے اور تم فرشتوں کی طرح ہو جاؤ گے، حالانکہ اللہ تعالیٰ نے ان کو فرشتوں سے افضل بنایا تھا، اسی لیے تعظیماً فرشتوں سے ان کو سجدہ کروایا، ان کو نہیں کہا کہ فرشتوں کو سجدہ کرو۔ اور شیطان نے ان کے دل میں یہ وسوسہ ڈالا، اور جتنے بھی دلوں میں وسوسے اٹھتے ہیں یہ سارے شیطان کی طرف سے ہوتے ہیں، اور اسی طرح آج تو بلایا جا رہا ہے، اور اسی طرح ہم بدلہ دیتے ہیں اس شخص کو جو حد سے گزر جاتا ہے اور اپنے رب کی آیات پر ایمان نہیں لاتا، اور یقیناً آخرت کا عذاب زیادہ سخت اور زیادہ باقی رہنے والا ہے۔ تو کیا ان لوگوں کو اس بات نے ہدایت نہیں دی کہ ہم نے ان سے پہلے کتنے ہی زمانے کے لوگوں کو ہلاک کر دیا جن کی بستیوں میں یہ چلتے پھرتے ہیں؟ بلا شبہ اس میں یقیناً عقل والوں کے لیے بہت سی نشانیاں ہیں، اور اگر آپ کے رب کی جناب سے ایک بات نہ ہوتی، یعنی کہ قیامت کے دن کا وقت مقرر نہ ہوتا، تو لازماً وہ آ جاتی۔ یقیناً لوگ جو باتیں کرتے ہیں آپ ان پر صبر کریں اور اپنے رب کی حمد کے ساتھ تسبیح کریں، سورج نکلنے سے پہلے اور اس کے غروب ہونے سے پہلے، اور رات کے اوقات میں بھی پس تسبیح کریں، اور دن کے کناروں پر بھی، تاکہ آپ راضی ہو جائیں، اور آپ نظر اٹھا کر بھی نہ دیکھیں اس کی طرف جو ہم نے ان میں سے مختلف قسم کے لوگوں کو سر و سامان دیا ہے، جن کے بعد دنیا کی لغزشیں بہت ہیں، ان کی طرف نہ سر اٹھا کر دیکھیں۔ دنیا کی زینت ہے تاکہ ہم انہیں اس آزمائش میں ڈالیں، اور آپ کے رب کا رزق ہی بہتر اور باقی رہنے والا ہے۔ اللہ! ہمارے دلوں میں کتنی حسرتیں ہیں، فلاں کے پاس فلاں صوفہ ہے، فلاں بیڈ ہے، فلاں فرنیچر ہے، ہمارے پاس نہیں ہے، تو اللہ نے کہا کہ سر اٹھا کر بھی نہ دیکھو اس کی طرف، اور آپ اپنے گھر والوں کو نماز کا حکم دیں اور خود بھی اس پر خوب پابند رہیں۔ ہم آپ سے کوئی رزق نہیں مانگتے، رزق تو ہم ہی آپ کو دیں گے، اور آخری انجام تو تقوی والوں کے لیے ہے۔ اور انہوں نے کہا کہ وہ ہمارے پاس ہمارے رب کی جانب سے کوئی معجزہ کیوں نہیں لاتا، اور کیا ان کے پاس پہلے صحیفوں کی کوئی دلیل نہیں آئی، اور اگر ہم اس سے پہلے انہیں کسی عذاب میں ہلاک کر دیتے تو وہ کہتے کہ اے ہمارے رب، تو نے ہمارے پاس کوئی رسول کیوں نہیں بھیجا، پھر ہم تیری آیات کی پیروی کرتے اس سے پہلے کہ ہم ذلیل اور رسوا ہوتے۔
آپ کہہ دیں ہر ایک منتظر ہے، سو تم بھی انتظار کرو، پھر جلد ہی تم جان لو گے کہ سیدھے راستے والے کون ہیں اور کس نے ہدایت پائی، کس کو رب کائنات نے ہدایت عطا کی۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ رب کائنات ہم سب کو ہدایت عطا فرمائے، اور وہ ہدایت عطا کرے کہ میرا رب اس ہدایت کو پا لینے کے بعد گمراہی کے راستے پر ہمارے لیے چلنا ناممکن بنا دے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، صلی اللہ تعالی علی خیرہ خلقہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔